नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम कस्टम पर भी बात करेंगे, स्पेशल सिलेक्शन बोर्ड के फैसलों से मुतालिक भी कुछ गुफ्तगू करेंगे और ख़ुद सच्चल कंस्ट्रक्शन कंपनी के ज़ेर एहतमाम जो ब्रिज बन रहा है गोटकी पर, उसमें किए जाने वाले घपलों से मुतालिक भी एक रिपोर्ट ख़ास तौर से शामिल करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। स्पेशल सिलेक्शन बोर्ड, कहा यह जाता है कि हसन नकवी, जिनका ताल्लुक जो है वो सिंध की ब्यूरोक्रेसी से है और एक अरसे तक जो है वो फाइनेंस सेक्रेटरी की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते चले आ रहे हैं, उनको भी जो है इस 4 अगस्त को होने वाले सिलेक्शन प्रमोशन बोर्ड में तरक्की नहीं दी गई। तरक्की के लिए उन्हें मौजू नहीं करार दिया गया और उन्हें भी डेफर कर दिया गया। उन पर भी ये चार्ज थे कि वो जो है नेबज़दा हैं, न सिर्फ नेबज़दा हैं बल्कि वो भी जो है प्ली बारगेनिंग कर चुके हैं। प्ली बारगेनिंग करने की वजह से जहां उनको तरक्की नहीं दी जा सकती, वहीं उनकी अब तक जो है सरकारी मुलाजमत खुद एक क्वेश्चन मार्क बन चुकी है। लेकिन जब उन्हें प्रमोट नहीं किया गया और उन्हीं की तरह के इल्ज़ामात में मुलव्विस पुलिस ग्रुप के ग्रेड 20 के खैबर पख्तूनख्वा के DIG मजहरुल हक काका खेल को जब ग्रेड 20 से 21 में प्रमोट कर दिया गया, जबकि वो खुद भी यानी कि नेब के जो है वो प्ली बारगेनिंग कर चुके हैं 65 लाख की मुबीना तौर पर, तो उस पर जो है बोर्ड के इस फैसले को उसी वक्त नोटिफिकेशन से पहले ही जो है हसन नकवी ने भी मुतनाज़ब बनाया। उन्होंने भी इस पर वावेला मचाया और अपने तमाम जो स्टेक होल्डर थे, उनकी पुष्प जो उनके सिफारशी थे, उन सबको एक ज़बान होकर जो है इस्तेमाल करवाया। खुद सेक्रेटरी स्टेट डॉक्टर इनामुल्लाह दारेजो के ख़िलाफ़ और ख़ुद प्राइम मिनिस्टर तक से भी सिफारिशें करवाएगी कि भाई ये दोहरा मेयार क्यों, हर एक के लिए जो है वो अलग पैमाने क्यों। जो जुर्म हसन नकवी का है वही जुर्म जो है वो DIG मजहरुल हक काका खेल का है। अगर उसे उस जुर्म के बावजूद प्रमोशन के लिए मौजू करार दे दिया गया है और उन्हें प्रमोट भी कर दिया गया, तो फिर हसन नकवी को प्रमोट क्यों नहीं किया गया। ये डिबेट चली और उसके बाद जो है इसी तरीके से जो है ख़ुद एतजाज़ गवारिया जो कि पंजाब के हैं, ख़ुद बलूचिस्तान में इनकी सर्विस चली आ रही तवील अरसे से, पिछले 8-10 सालों से, तो सिलेक्शन प्रमोशन बोर्ड के मेंबर की हैसियत से असलम बूतानी जो कि MNA हैं हब से, उन्होंने जो है वो इनके हक में वोट दिया, इनकी कारकर्दगी की तारीफ़ की, लेकिन बोर्ड के मुअज़्ज़ज़ मेंबरों ने उनकी राय से इत्तिफाक नहीं किया, जिस पर वो मुश्तइल हुए और एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार जो है उन्होंने बोर्ड का वॉकआउट करने की कोशिश की। लेकिन दूसरे मुअज़्ज़ज़ मेंबरान उनके कदमों पे गिरकर उन्हें रोकते रहे कि इस तरीके से रवां बोर्ड से उनका निकल जाना बोर्ड की साख, बोर्ड की शफाफियत, बोर्ड की वक़ार पर जो है एक सवालिया निशान बन जाएगा। उनका ये कहना था कि इससे पहले वो ग्रेड 90 से 20 के प्रमोशन के बोर्ड के सिलसिले में वो फैसल बशीर मेमन की भी इस तरीके से जो है वो सिफारिश कर चुके थे, उन्हें मौजू करार दे चुके, लेकिन वहाँ भी उनकी सिफारिश को रद्द कर दिया। उनका ये भी कहना था कि ये 4-5 मेंबर एक होकर जो है किसी इंतहाई गलत, निकम्मे और बदउनवान कैंडिडेट की जब तारीफ़ करते हैं तो उसको तो या एक्सेप्ट कर लिया जाता है, उसको जो है क्लियर कर लिया जाता है। लेकिन अगर कोई तनहा हो मेरी तरफ से और किसी सही कैंडिडेट की तारीफ़ करे, उसको रेकमेंड करे कैसे प्रमोट किया, तो उसे प्रमोट नहीं कहते। यहाँ मोनोपली है, यहाँ पर जो है वो अपनी उजारादारी इन मेंबरों ने कायम की है, जो कि पहले से आपस में सलाह मशवरा करके कि किन्हें उन्होंने कामयाब करना और किसको नाकाम करना है। इस किस्म के इल्ज़ामात कहते हैं कि असलम बूतानी लगाए थे। बहरहाल कहने का सिर्फ मतलब ये है कि फैसल अब्दुल्ला चाचड़ का जो अभी जो कहा जाता है कि उन्हें डेफर किया गया, तो उसमें एतराज़ जो था वो एतजाज़ गवारिया का था, जिन्हें अभी कहते हैं कि DIG कोयटा
کا نوٹیفिकेशन जारी कर दिया, लेकिन उन्हें 90 से 20 में जो है वो प्रमोट नहीं किया गया. तो इस किस्म का बंदरबान जो है ये सिलेक्शन प्रमोशन बोर्ड में जो है वो किया गया. खुद सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट डॉक्टर इनामुल्लाह दारेजो और खुद न्यू जो है ये फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन शाहिद ताड़ की मौजूदगी में ये कहना है खुद इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का. और ख़ुद हमारे नुमाइंदा खसूसी जो है क़यामत कुल की जो रिपोर्ट है उससे यही ज़ाहिर होता है कि ये बोर्ड बहुत ही ज़्यादा मुतनाज़ा रहा अपने बाज़ गैर मकबूल और मशकूक फ़ैसलों के नतीजे में. गरचे दो इसमें जो है वो कैंडिडेट को डेफर कर दिया गया जिससे पहले मौजू करार दिया गया था. अब सवाल ये पैदा होता है कि पहले वो मौजू क्यों थे और अब नामौजू क्यों कर दिया. अगर ये एतराज़ नहीं किया जाता इस बोर्ड पर तो वो तो इसको भी चला देते हैं जिस तरह दूसरों को प्रमोट किया. इसका मतलब कि जिन दूसरों के खिलाफ अभी तक एतराज़ नहीं हुआ उनके भी केसेस जो है वो मशकूक हैं. ये कहना है खुद जो डेफर हो चुके हैं उन कैंडिडेट का कहना है कि बाकी जो है वो भी कोई दूध के धुले हुए नहीं है. वो सब के सब भी किसी न किसी तरीके से बिलवास्ता या बराह रास्त जो है वो बेज़ाब्तगियों में और करप्शन में मुलव्विस हैं जो कि प्रमोट करार दे दिए गए. अब चलते हैं दूसरा जो हमारा प्रोग्राम का स्पेशल हिस्सा है वो है कस्टम. कस्टम के हरामखोरों के लिए ये बहुत ही खौफनाक खबर है. यकीनन जो मैं खबर इस वक्त सुनाने जा रहा हूँ इससे उनमें जो है वो एक थरथराहट एक खौफ व हिरास की लहर दौड़ जाएगी. जो कस्टम के इस वक्त चीफ कमिश्नर हैं याकूब माको, ये स्क्रीन पर आप इस वक्त जो नोटिफिकेशन की कॉपी देख रहे हैं इसमें आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उन्हें प्रमोट कर दिया गया है. वो अगले ओहदे पर प्रमोट उन्हें कर दिया गया है. ये उनके प्रमोशन का नोटिफिकेशन है जो कि इस वक्त नाजरीन आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं. ग्रेड 20 से 21 में जो है वो उन्हें भी प्रमोट कर दिया गया है. ये कोई 5 हैं. इनमें जो है सैयद शकील शाह है और मिस साइमा शहजाद हैं और अशद जवाद हैं. इसी तरीके से जो है जाहिद अली बेग है और मोहम्मद याकूब माको 5वें नंबर पर हैं जो कि अब 20 से 21 में प्रमोट हो गए. मेरी जानिब से और मेरी टीम की जानिब से याकूब माको को उनकी ये तरक्की ये कामयाबी मुबारक हो. यकीनन अब वो ज़्यादा क़ुव्वत ज़्यादा जोश और ज़्यादा जज्बे के साथ जो है करप्शन में हरामखोरी में पाकिस्तान को स्मगलिंग की खुली छूट देकर जो है नुकसान पहुंचाने वाले इन खूनी दरिंदों के खिलाफ जो है वो पहले से ज़्यादा जो है बरक रफ्तारी से मुतहरिक होकर उन पर करप्शन की ज़मीन और भी तंग से तंग करने की कोशिश करेंगे इस नई तरक्की से. अब जो नुमाइंदा खसूसी ने जो ख़ास खबर दी है कस्टम के हवाले से, ये जो मेगा करप्शन केस था 19/2023 इसमें जो डंडी मारी है खुद FIA ने. अब FIA के जो करप्ट अफसरान जो कि इसमें रोकड़ा लेकर जो है 2 बेगुनाहों को जो है वो चालान कर चुके हैं महज बराह रास्त जो है याकूब माको पर जो है एक तरीके से उनकी शराफत पर उनकी ईमानदारी पर उनकी दयानतदारी पर जो है एक हमला करके ख़ुद FIA के तफ्तीशी अफसरान एक तरीके से कस्टम के उन हरामखोरों के जो है सहूलतकार बनकर जो उभरे हैं उनके लिए ये बहुत ही बुरी खबर है कि इस मामले की जो है वो आला सतही तौर पर जो है वो इंक्वायरी शुरू करवा दी गई है खुद FIA के खिलाफ. इस सिलसिले में बताया जाता है कि इस सिलसिले में खुद याकूब माको जो है जो चीफ कलेक्टर हैं कस्टम के उन्होंने जो है वो बहुत बड़े पैमाने पर जो है शिकायत की है कि ये उनके 2 इंतहाई ईमानदार जो अफसरान हैं एक अमजद राजपड़ जो हैं इनके ये एडिशनल जो है वो कलेक्टर हैं और एक तारिक जो है वो डिप्टी कलेक्टर, इन दोनों का इस सारे के सारे मामले से कोई लेना देना नहीं. इन्हें खामखा जो है उन हरामखोरों ने जो है इन्हें मुलविस करवाया
جن کے کاروبار میں، جن کی کرپشن میں یہ دونوں افسران جو ہے دیوار بن رہے تھے خود یعقوب ماکو کے احکامات کے نتیجے میں. تو یہ ایک طریقے سے براہ راست عملہ جو ہے وہ یعقوب ماکو پر کیا گیا تھا. لہٰذا اب ان دونوں کو جن لوگوں نے چالان کیا ہے وہ اپنی خیر منائیں، کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ بہت ہی کمزور قسم کی شہادتوں پر، بنائی گئی شہادتوں پر جو ہے وہ انہیں ملوث کیا ہے. ایک اجرتی قسم کا جو گواہ ہے اب عبید اللہ سے کسی جگہ پر جو ہے وہ ان کا بیان جو ہے وہ قلم بند کروا لیا گیا ہے، جو اپنے بیان سے وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ کوئی ایسا بیان نہیں دیا. مجھے مینشن کر کے جو ہے خود امجد جو طارق محمود جو ملزم ہیں انہوں نے ان کا نام لیا، لیکن انہوں نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا ہے کہ انہوں نے کوئی پیسے 70 لاکھ روپے جو ہے وہ کوئی خدا نخواستہ کیا نام ہے امجد کو دیے ہیں، اور 30 لاکھ روپے جو ہے وہ میں کوئی انہیں دیتا تھا کس کو، طارق کو. یہ سب بے بنیاد ہے، یہ انہوں نے اپنی طرف سے گڑی ہے. اس ایک بے بنیاد بیان کو جو ہے وہ بیس بنا کر جو ہے ایف آئی اے کے افسروں نے جو ہے وہ انتہائی مجرمانہ غفلت اللہ پر کو مظاہرہ کر کے ان دو انتہائی شریف کسٹم افسروں کو جو ہے اس کیس میں نامزد کر دیا، انہیں چالان کر دیا. لیکن اب ان کو اس اپنی مجرمانہ غفلت اللہ پرواہی کی یقیناً جو ہے وہ جو ہے قیمت چکانا پڑے گی. یہ کہنا ہے خود کسٹم کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. انکوائری اس کی شروع ہو گئی ہے اور انکوائری بہت تیزی کے ساتھ آگے چل رہی ہے، اور یہ چند دنوں میں جو ہے یہ معاملہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان دونوں کو تو چالان کر دیا، لیکن جو اس کے اصل مہرے تھے، جو کہ خود طارق محمود زیر حراست جو سپرنٹینڈنٹ ہے طارق محمود، جو کہ اس وقت سینٹرل جیل کراچی میں ہے، اس کے جو دو بہت ہی لاڈلے، دو نہیں بلکہ تین میں کہوں گا، ایک تو جمال جو ہے جو کہ سپرنٹینڈنٹ ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے انسپکٹر رائے سلیم اور انسپکٹر زبیر رانجھا. یہ اس وقت بھی ان کا جیل میں ان سے رابطہ ہے. جیل میں انہیں تمام وی وی آئی پی سہولات جو ہے وہ انہوں نے میسر کروائی ہے روکڑا خرچ کر کے. کہتے ہیں کہ 1 لاکھ روپیہ روز کا خرچہ صرف وہ جیل میں انہیں تمام تر سہولیات فراہم کرنے کے وہ ادا کر رہے ہیں. یہ کہنا ہے خود کسٹم ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. اس گروہ میں کون کون شامل ہے؟ طیب کے بارے میں کہا جاتا ہے روپوش ہے، شہباز جو ہے وہ بھی روپوش ہے، طیب جو ہے وہ بلوچستان میں بھی اس کی موجودگی کی اطلاع ہے، اور کہا جاتا ہے کہ وہ ملک سے باہر بھی چلے گئے ہیں. اب اس میں جو سب سے مرکزی رول ہے وہ ہے اس جمال ضیاء کا. جمال ضیاء جو ہے یہ ان کے تعلقات سندھ کے گورنر سے ہیں، کامران ٹیسوری سے، بلکہ ٹیسوری گولڈ جو ہے نا اس سے ان کا بہت ہی گہرا تعلق بتایا جاتا ہے. ذرائع کا یہ کہنا ہے میڈیا رپورٹس کے مطابق کہ ٹیسوری گولڈ کو گولڈ بنانے میں جو ہے مرکزی کردار جو ہے خود اس کسٹم کے سپرنٹینڈنٹ جو ہے یہ خود ان کا ہے، جمال ضیاء کا. یہی وجہ ہے کہ جمال ضیاء اس 19/2023 کے مرکزی ملزم ہے. ان کا جرم جو ہے طارق محمود اور خود دوسرے جو زیر حراست سپرنٹینڈنٹ ان سے اگر زیادہ نہیں ہے تو کم بھی نہیں ہے. ان کے ساتھ اتنا اچھا رویہ کیوں اختیار کیا ایف آئی اے والوں نے؟ انہیں گرفتار کیوں نہیں کیا؟ ان کے خلاف تو بہت ساری شہادت ان کے پاس تھی، کیوں انہیں ضائع کیا؟ کیونکہ ان کی پش پر ان کے گورنر ہیں. گورنر نے ان کی سفارش کی تھی، ان کا پروٹوکول آیا تھا، صرف رسمی کارروائی کے لیے انہیں 1-2 گھنٹے کے لیے بلا کے ان کو وی آئی پی ٹریٹمنٹ کے ساتھ ان کا بیان لیا، انہیں چائے وائے پلائی، اور اس کے بعد انہیں عزت و احترام کے ساتھ رخصت کیا. اور خود کسٹم میں ابھی تک حیرت کی بات ہے کہ سب کے سب سسپینڈ ہو گئے، انہیں کسی نے سسپینڈ ہی نہیں کیا. اب ان کے اثر رسوخ کا، ان کے تعلقات کا آپ اندازہ اس سے لگائیں کہ وہ یعنی کہ ایک طریقے سے چیف کلکٹر کسٹم جو ہے یعقوب ماکو سے براہ راست ٹکرا گئے. یہ جو ان کے 2 سپہ سالاروں کو جو انہوں نے اس مقدمے میں بلا وجہ نامزد کیا ہے، میں بات کروں گا امجد راجپڑ کی طرف، اور دوسرا جو ہے یہ جو طارق ہے ان کا کوئی تعلق نہیں. خود ایف آئی اے والے بھی جانتے ہیں کہ یہ بے گناہ ہے، لیکن ظاہر ہے کہ مبینہ طور پر جو ہے 5 کھوکھے ان کو دیے گئے تھے. 5 کھوکھوں کے نتیجے میں جو ہے یہ
انتہائی غلط کام کیا گیا، یعنی کہ اپنے اختیارات کا اپنے فرض سے جو ہے مجرمانہ غفلت و لاپرواہی برتی گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وہ افسران جو ہے نہ جانے کس طرح سے سرخریوں میں کون سے اس کو اپنا کارنامہ وہ ظاہر کرتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتا ہے اس کو جو ایف آئی اے کے افسران اپنا کارنامہ ظاہر کرتے ہیں انہیں شرم آنی چاہیے، یعنی کہ سب کو پتا ہے کہ یہ تفتیش کہاں ہوئی، کیسے پکڑے گئے، ان کو تو ایز اے منشی کے طور پر استعمال کیا گیا ہے لیگل فریم ورک میں تمام تر معاملات کو لانے کے لیے، چونکہ اب جرم جو ہے وہ ایف آئی اے کا بن رہا تھا، لہٰذا وہ ایف آئی اے کے ہینڈ اوور ان کو کر کے ان سے یہ قانونی کارروائی کروائی گئی۔ یہ کہنا ہے خود کسٹم کے انتہائی قابل اعتماد۔ ذرا کہ اس کے بعد کسٹم کا جو گروپ اس وقت جو حرام خور گروپ ہے، جو کہ اس وقت یعقوب ماکو اور ان کی ٹیم کے ہاتھوں تنگ آ چکے ہیں، ان کی جو ہے وہ اسمگلنگ کا کاروبار جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ کے پی اس وقت رو رہے ہیں کہ بھئی یہ یعقوب ماکو کے ہوتے ہوئے وہ اس طریقے سے اپنی کھیپ نہیں لا سکتے جس طریقے سے پہلے لایا کرتے تھے۔ کروڑوں کا کاروبار تھا، ایک ایک روز میں ایک ایک شفٹ میں جو ہے یہ ٹیم جو تھی جن کے میں نام لے چکا ہوں، یہ ایک ایک شفٹ میں کروڑوں جو ہے وہ کماتے تھے صرف کھیپیوں سے۔ ٹیلی فون اتنے زیادہ آیا کرتے، سونا گولڈ، میں نے کہا تھا نا یہ جو ٹیسوری گولڈ بنانے والا کون ہے، یہ سارے انہی کھیپیوں کو دعائیں دے، اور کھیپیوں کی سرپرستی کون کر رہا ہے میں کہہ چکا ہوں، مجھے بار بار کہنے کی ضرورت نہیں، لیکن یہ سارا جو ہے ایک خطرناک اس وقت یہ گیم چل رہا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو ہے اظہر علیمی یہ بھی ایک سپرنٹینڈنٹ ہے اور یہ بھی اسی گروہ میں شامل ہے، اور یہ اس وقت ایئرپورٹ میں ہیں، لیکن یہ خوفزدہ ہیں، ڈر گئے کہ ان کی پوری ٹیم جو ہے وہ تتر بتر ہو چکی ہے، اور وہ جو ہے یعقوب ماکو انہیں جو ہے وہاں سے نکال کر کے ان کے لیے جو ہے کراچی ایئرپورٹ کو وہ نو گو ایریا بنا چکے ہیں۔ اس کی وجہ سے جو ہے وہ بہت سخت اس وقت پریشان ہے، اور اپنی طرف سے ان کی سازشوں کا سلسلہ جاری ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے ان دو ایماندار اصول پرست دیانتدار جو کسٹم افسران ہیں، امجد راجپڑ اور خود طارق محمود، ان دونوں کو جو ہے کس طریقے سے ایک مقدمے میں ان کو ملوث کرا کے چالان کرا کے ان کا وہاں سے ٹرانسفر کروا دیا۔ اس طریقے سے وہ اب خود یعقوب ماکو کے خلاف بھی جو ہے وہ اس وقت سازشوں میں مصروف ہیں۔ اس کے لیے کہتے ہیں کہ انہوں نے فنڈ ریزنگ بھی شروع کر دی ہے، خود کھیپیوں سے بھی فنڈ ریزنگ کی جا رہی ہے کہ اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ تمہارا کاروبار چلے تو کم از کم انہیں 1 ارب درکار ہے، اگر 1 ارب وہ اکٹھا کر سکتے ہیں تو 1 ارب روپے خرچ کر کے جو ہے وہ یعقوب ماکو کو جو ہے وہ یہاں سے کہیں بھی اور تبادلہ کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ ایک قسم کی اس وقت کہتے ہیں کہ فنڈ ریزنگ جو ہے یہ کسٹم کے یہ حرام خور افسران جو ہے اس وقت کر رہے ہیں، جو کہ اس وقت یعقوب ماکو کی ایمانداری، ان کی دیانتداری اور ان کی اصول پرستی کی وجہ سے جو ہے اس وقت وہ آتاب میں آ چکے ہیں۔ یہ کہنا ہے خود کسٹم ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب قادر میمن جو ہے انہیں چیف کلیکٹر کسٹم بنا دیا گیا بلوچستان کا، وہ بھی بہت ہی ایماندار ترین کسٹم کے افسروں میں ان کا شمار ہوتا ہے، وہ پہلے بھی کوئٹہ میں جو ہے اپنے فرائض انتہائی خوش اسلوبی سے سر انجام دے چکے ہیں۔ ناظرین، آپ کو آگے چل کر جو ہے ہم بلوچستان کی بھی جو خبریں جو ہیں وہ خود نئے چیف کلیکٹر کسٹم جو ہے قادر میمن کی جو ہے وہ ان کے تعاون سے آپ لوگوں کو دیتے رہیں گے، اور یقیناً اب کوئٹہ بلوچستان کے جو ہے اسمگلروں میں بھی ان کی پوسٹنگ سے خوف و ہراس کی لہر توڑ گئی ہے۔ ناظرین، میں اور خود یہ جو کسٹم افسروں نے جو ہے میرے سے میسیجز کے ذریعے، جو واٹس ایپ کے ذریعے جو ان رابطہ کر رہے ہیں اور جو اندر کی بہت ہی اہم ترین اطلاعات دے رہے ہیں، جن کو جو پریشانی ہے ان تمام کا شکریہ، اور جیسا جیسا مجھے کو ٹائم ملتا رہے گا تو ان کی پریشانیاں، ان کے جو مسائل ہیں وہ میں اپنے پروگرام کی زینت بناتا رہوں گا۔ یہ میرا نمبر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، 4168573283 4168573283۔ آپ کے جو بھی مسائل ہیں، آپ جہاں آپ کے کسی سینئر سے آپ کو کوئی پرابلم ہے، کوئی آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یا کوئی مجرموں کی طرف سے کوئی آپ کو کوئی تھریٹ ہے، کوئی دھمکیاں ہیں، یا کوئی آپ کو اپنے فرائض میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو یہ ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے۔ ہم مکمل سچ سے کام لیتے ہیں، ہم آدھا سچ اور آدھا جھوٹ سے ہم کام نہیں لیتے ہیں۔ ہمارے پروگراموں کی یہی خاصیت ہے کہ اس میں آن دی ریکارڈ اور آف دی ریکارڈ ہم تمام چیزیں شامل کرتے ہیں۔ بعض اوقات جو ہے وہ آن دی ریکارڈ سے ناظرین آپ لوگوں کو بات سمجھ میں نہیں آتی ہے، آپ پوری طرح سے نہیں سمجھ سکتے میں کہنا کہتا ہوں، اس کی وجہ سے مجھے آف دی ریکارڈ معلومات کو
नशर करने का जो है वो सहारा लेना पड़ता है। उसकी वजह से आप सूरत हाल को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। बहुत सारी खबरें इस वक्त कस्टम की जमा हो चुकी है, वक्त आने पर जो है मैं इसे अपने प्रोग्राम की जीनत बनाता रहूँगा। अब चलते हैं, हमारे जो प्रोग्राम का अगला हिस्सा है वो भी बड़ा इम्पोर्टेंट है कि ये जो सिंध के वज़ीर आला हैं सैयद मुराद अली शाह, जो कि मेरा ख्याल है अभी 48 घंटे या 72 घंटे के मज़ीद इनकी जो है वो वजारत रह चुकी है, ये उसके बाद जो है ये भी नीचे उतर आएंगे, अपने असल मुकाम पर पहुंच जाएंगे। लेकिन जाते जाते भी जो है इन्होंने, कहने वाले कहते हैं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, इनकी जो अपनी कंपनी है, यानी बज़ाहिर तो उनके बरादर निस्बती जो है वो आसिफ अली शाह जो है वो आसिफ शाह जो है वो उसको लीड कर रहे हैं, उसको हेड। मेरा इशारा सच्चल कंस्ट्रक्शन कंपनी है, जो कि पाकिस्तान की जो सबसे तवील तरीन ब्रिज जो है गोडकी ब्रिज, उसको वो तामीर कर रहे हैं। ये कोई 2.5 किलोमीटर का जो है ये ब्रिज है, ये सच्चल कंस्ट्रक्शन कंपनी कर रही है। इमरान कुरैशी भी इसको देख रहे हैं, जो खैरपुर के रहने वाले हैं। ये 13 अरब रुपए के फंड से जो है ये ब्रिज की शुरुआत की गई। तो वैसे ये आता है सी पैक में आता है। अब कहते हैं कि अभी 3-4 रोज पहले जो सीएम गए थे वहाँ गोडकी में, उस पुलिस मुकाबले के बाद जिसको अपना क्लेम कर रहे थे, वहाँ उन्होंने जो है वो गोडकी ब्रिज का भी दौरा किया कि कितना काम हो चुका है, कितने कहते हैं कि कितने, तकरीबन मेरा ख्याल है कि 9 अरब रुपए जो है उसका अभी मजीद इन्होंने अनाउंस कर दिए, उसको 9 अरब रुपए देने का ऐलान कर दिया। यानी कि जो ब्रिज जो है 3 साल में बनना था, 4 साल हो चुके हैं, अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। कितना मुकम्मल हो ये अगर मैं आपको बताऊं तो आप लोगों की चीखें निकल जाएगी कि हुआ क्या काम इसके अंदर 4 सालों में। ये 180 पिलर हैं इसके, इस ब्रिज के 180 और कितने पिलर अब तक बन चुके हैं? सिर्फ और सिर्फ 19 पिलर इन्होंने बनाए हैं। 19 पिलर जो है 4 साल में बने हैं। अब जब 4 साल में 19 पिलर बने हैं तो 180 पिलर बनने के लिए जो है वो इन्हें जो है 180 पिलर जो है उनको बनाने के लिए जो है कम से कम इन्हें कोई 50 साल चाहिए। और ये 13 अरब नहीं बल्कि इन्हें जो है वो 100 अरब चाहिए, अब जाके ये ब्रिज मुकम्मल होगा, जो इनके सूरत हाल में इस वक्त नज़र आ रही है। ये ब्रिज जो है क्यों नहीं बन रहा है? एक तो ब्रिज जो है ये डाकुओं की कमीनगाह से कच्चे के ऊपर से गुजर रहा है। अगर ये ब्रिज बन जाता है तो फिर ये डाकू सब खत्म हो जाएंगे, डाकू वहां रह नहीं सकेंगे, इसलिए कि ब्रिज उनके सरों पे से गुजरेगा। और सरों से गुजरने का मतलब है कि वहां पर पुलिस चौकियां बन सकती है और वहां से फिर पुलिस को कच्चे में आने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वहीं से फायरिंग करके इनका काम तमाम कर देंगे। इसका इल्म खुद डाकुओं को है, इसीलिए डाकू जो है वो इस ब्रिज की तामीर की राह में सीसा पलाई दीवार बन चुके हैं। जब भी ब्रिज का काम ज़रा शुरू होता है तो वो ब्रिज के मुलाजमीन को जो है कंस्ट्रक्शन के जो है उन्हें अगवा कर लेते हैं, 3-4 अगवा कर लेते हैं। उसके बाद काम एकदम रुक जाता है, फिर उसकी बाजियाबी के लिए कोशिश होती है, फिर जब बाजियाब होते हैं फिर थोड़ा बहुत काम चलता है, फिर ये सिलसिला चल रहा है। और इस ब्रिज, जो ब्रिज बन रहा है, ये जिस डाकू की सरजमीन से गुजर रहा है, उस डाकू को कहने वाले ये कहते हैं कि उन्हें भी जो है वो खुद जो साबिका एसएसपी कश्मीर थे वो कहते हैं कि इन्हें पैसे दिला चुके हैं ब्रिज वालों से, कोई 3 करोड़। और उन्हें जो है डाकू जीएन जाकरानी नाम है, उन्हें 1 करोड़ रुपए कहते हैं, जिनका 1 करोड़ रुपए का इनाम है उनके सर पर, कोई 100 से ज़्यादा उनके मुकदमे हैं। और साबिका एसएसपी जो है वो उन्हें 3 करोड़ रुपए जो है उन ब्रिज वालों से दिला चुके हैं कि भाई ये इनकी ज़मीन से चूँकि गुजर रहा है, इन्हें 3 करोड़ दो ताकि ये दूसरी जगह पर अपने लिए कोई बंगला शंगला तामीर कर सके, ताकि फिर ये मुज़ाहमत न करे। वो 3 करोड़ लेने के बावजूद जो है वो मुज़ाहमत कर रहा है। अब ये हाल है इस ब्रिज का, जिसके ब्रिज के बनने से कहते हैं कि ये क्या नाम है, कोई 150 किलोमीटर का जो फासला है वो सिर्फ 30 किलोमीटर में तब्दील हो जाएगा। यानी कि 120 किलोमीटर का
फ़ायदा हो जाएगा। आप जो सफ़र जो है आप 6-8 घंटों में करते हो, वो सफ़र जो है मुश्किल से आधे घंटे में आप तय कर सकोगे। इस ब्रिज के तामीर करने से ये फ़ायदा होगा, ख़ुद कोयटा बलूचिस्तान से पंजाब और सिंध आने वाले ताजरों को आसानी हो जाएगी, और ख़ुद यहाँ से जो यानी कि गोडकी से सक्खर और ये जाने वालों को भी इससे, इस ब्रिज के बनने से आसानी होगी। लेकिन ये ब्रिज का बनना जो है वो डाकुओं की मौजूदगी में, डाकुओं के होते हुए ये ब्रिज का बनना जो है वो नामुमकिन है। ये बिल्कुल वैसा ही जैसा कि किसी शेर की हलक में से नवाला खींच के निकालना, क्योंकि माजरत के साथ डाकू इसे अपनी मौत समझते हैं। और डाकू कौन है, सबको पता है कि डाकुओं के सऊदतकार कौन है, डाकुओं के सरपरस्त कौन है, डाकुओं के मालखोर कौन है। वो भी ज़ाहिर है कि सियासतदान हैं, मिनिस्टर हैं, वो भी नहीं चाहते हैं कि इन डाकुओं के खिलाफ कोई कार्रवाई हो, क्योंकि इन डाकुओं की खौफ व हिरास की वजह से ही वो अपना इलेक्शन जीतते हैं, और इन्हीं इलेक्शन जीतने की वजह से वो मिनिस्टर बनने में कामयाब होते हैं। तो ये एक सर्किट चल रहा है, डाकू उनकी मदद करते हैं, ये डाकुओं की मदद करते हैं। लिहाजा उस दरमियान में जो है डाकुओं की कमीनगाह का खात्मा इस ब्रिज की तामीर की शक्ल में हमें होता हुआ नजर नहीं आ रहा। यही वजह है कि 3 साल में जिस ब्रिज ने तामीर होना था वो 3 साल में क्या 4 साल में भी नहीं हो सका, और जो 180 पिलर है उसमें सिर्फ 19 पिलर जो है वो तामीर हो सके। इससे ज़्यादा अफसोसनाक सूरत हाल और क्या हो सकती है इस सच्चल कंस्ट्रक्शन कंपनी के इस ब्रिज की तामीर के हवाले से कि 9 अरब इनको और दे चुके हैं। अब कहने वाले कहते हैं कि ये किसका है, ये तो है ही क्या नाम है, सिंध के वज़ीर आला का है। नाज़रीन, चलते हैं जो खबर प्रोग्राम का अगला हमारा हिस्सा है। खातून जो पुलिस अफसर हैं उज़्मा खान, जो कि पहले केपीटी थाने की SHO थी, उनकी जुर्रतमंदी, उनकी बहादुरी, उनकी दिलेरी और उनकी मुअस्सर तरीन कार्रवाई करने के नतीजे में जो है वो केपीटी से जो है खुद फिदा जौहरी जो SSP केमाड़ी हैं, उन्होंने जो है उन्हें शेरशाह थाने का SHO लगा दिया, ताकि शेरशाह थाने के हदूद में जो डाकाज़नी, लूट मार, जराइम की जो वारदातें आसमान से बातें कर रही है, ये खातून SHO जो है वहाँ पर जो है वो अपनी मेहनत से जो है, अपनी फरशनासी से उस पर काबू पाने में कामयाब हो जाए। दूसरी जानिब जो है दूसरी जो अहम तरीन खबर है वो ये है कि राजा तारिक जो है गार्डन थाने के जो SHO हैं, एक अच्छे पुलिस अफसर थे, उन्हें महज इसलिए हटा दिया गया कि वहाँ पर जो है खुद सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट जो है, खुद डॉक्टर जो है, उनके भतीजे को या भांजे को जो है, साजिद जोकियों को उन्हें एडजस्ट करना था, उन्हें गार्डन थाने का SHO लगाना था। इसलिए वहाँ से एक अच्छे मेहनती फरशनास, एक तजुर्बाकार, एक अच्छे तफ्तीशी अफसर जो है राजा तारिक को जो है वहाँ से बिला वजह बेदखल कर दिया। ये कहना है पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद। कहते हैं जिसका बाप जिंदा हो तो उसको फिर अकरम आरई कौन कह सकता है। ये थी यहाँ की सूरत हाल। और हम बात करते हैं जो एक और ख़बर शेयर करते चलें नाज़रीन के अली हसन बरोही, कल भी प्रोग्राम में मैंने कह चुका था, रूपोश हो चुके हैं। अली हसन जरदारी रूपोश हो चुके हैं, और इसके साथ साथ जो है तारिक डोमकी तो फलाई कर चुके हैं, कहते हैं दुबई पहुंच चुके हैं। वह इन सब से ज़रूरत से ज़्यादा चालाक, समझदार थे कि क्या होने जा रहा है। इसी तरीके से जो है तारिक आरई, शहजाद आरई, तारिक आरई जो है वो भी ज़मीनों के मामलात को देखते हैं। ये वो तारिक आरई वही है जो कि जुल्फ़िकार आरई को SHO लगाते चले आ रहे हैं। उनको जो है, उनको भी जो है वो जो है अब इनके जाने के बाद उन्हें भी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। शहजाद आरई जो है वो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को देखते हैं, वो भी कहते हैं कि रूपोश हो गए, तारिक आरई भी रूपोश हो गए। अब मोहम्मद अली शेख जो है, ये जो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को देख रहे हैं, वो अभी इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में है। उन्हें इस बात का पूरा यकीन है कि दोबारा से जो है पीपल्स पार्टी की निगरान हुकूमत बनने जा रही है। पीपल्स पार्टी के IG भी आ रहे हैं, पीपल्स पार्टी के जो है कमिश्नर भी आ रहे हैं, पीपल्स पार्टी के निगरान वज़ीर। इसलिए वो फ़िलहाल जो है वो अपना कारोबार जारी रखे हुए। लेकिन मेरी इत्तला ये है नुमाइंदा खसूसी के रिपोर्ट के मुताबिक सबसे पहले यही धर लिए जाएंगे, क्योंकि इनके बारे में ख़ुद नूर मोहम्मद जो काका हैं वो बहुत कुछ जो है वो अपने बयान में बता चुके हैं। तो इनकी गिरफ्तारी तो
یقینی ہے، اور ان کے بعد جو ہے اور بہت سارے ڈپٹی کمشنر بھی جو ہے وہ پکڑے جائیں گے، یہ کہنا ہے خود پولیس کی انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب اطلاع یہ بھی ہے کہ آئی جی کے لیے جو ہے وہ نام فائنل ہے عبدالخالق شیخ کا۔ بلوچستان میں جو ہے وہ ایک پھڈا ہونے جا رہا ہے، ایک فساد ہونے جا رہا ہے، ایک بڑا صحیح قسم کا ٹکراؤ ہوگا۔ اب تک تو یہ اطلاع تھی کہ وہاں پر جواد ڈوگر اور خود کوتوال شہر یعنی کہ جاوید علموڈو کے مابین مقابلہ ہوا، لیکن اب ایک تیسرے امیدوار کا نام بھی جو ہے وہ لیا جا رہا ہے، جو سابقہ آئی جی بلوچستان رائے طاہر۔ وہ بھی کہتے ہیں کہ ایک مضبوط امیدوار کے طور پر ابھرے ہیں، گرچہ گریڈ 22 کے ہیں اور یہ بہت چھوٹی سی پوسٹ ہے ان کے حساب سے، ان کی گریڈ کے حساب سے، لیکن اس کے باوجود ولنگ ہیں، تیار ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ غلام نبی میمن کی اگلی منزل کیا ہے، کہاں جائیں گے، کہاں کے آئی جی بن سکتے ہیں؟ غالب امکان یہ ہے ان کی جو اپنی کوشش ہیں، ان کے جو اپنے رفقا ہیں، وہ کیا کہتے ہیں غلام نبی میمن کی اگلی منزل کے بارے میں۔ تصویریں آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، کسی جگہ پر ہیں، انتہائی خوش و خرم نظر آ رہے ہیں، کسی نے کوئی اچھا ہی انہیں آسرا دیا ہے کہ تمہیں ہم یہاں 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 لگا دیں گے۔ موٹر وے میں جا سکتے ہیں آئی جی کی حیثیت سے، ریلوے میں جا سکتے ہیں آئی جی کی حیثیت سے، یا پھر اپنے دوست فواد کے پاس آئی بی میں جا سکتے ہیں، گریڈ 21 سے ہیں، آئی بی میں جا سکتے ہیں، آئی بی کے لیے بھی ان کی کوششیں ہیں، یا پھر وہ ایف آئی اے میں بھی جانے کی کوشش کریں گے۔ ایف آئی اے میں ایڈیشنل آئی جی کی پوسٹ خالی ہے، وہاں بھی جا سکتے ہیں، یا پھر اسٹیٹ لائف کے چکر لگائیں گے، لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے وہ خود کو ایڈجسٹ کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، اور انہیں جو ہے کسی نے آپشن یا آسرا دے دیا ہے کہ وہ پریشان نہ ہو، فکر مند نہ ہو، انہیں سیٹ ملے گی یہاں سے جانے کے بعد۔ 2 اگست کی چھٹی کی درخواست تھی ان کی، معلوم نہیں ہوا کہ چھٹی کی درخواست کہاں گئی، دھواں بن کر آسمان میں فضا میں تبدیل ہو گئی، یا کہ راکھ بن کر زمین پر بکھر گئی۔ خود ان کے اپنے ذرائع نے اور خود چیف سیکرٹری آفس کے ذرائع نے اس درخواست کی تصدیق کی تھی جب انہوں نے 20 روز پہلے وہ درخواست دی تھی، لیکن اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ درخواست منظور ہوا ہے کہ نہیں اس کا پتہ نہیں، لیکن درخواست ان کی جانب سے بھجوائی جا چکی ہے، وہ چھٹی پر جانے کے خواہش مند ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ اس درخواست کو وہ ترپ کے پتے کے طور پر استعمال کرنا چاہتے تھے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ خود عبدالخالق شیخ سے جو ہے کچھ کراچی کے ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز کی جانب سے اور کچھ ڈی آئی جیز کی جانب سے جو ہے رابطوں کی اطلاع ملی ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے خود متوقع کوتوال شہر ایڈیشنل آئی جی کراچی منیر شیخ سینئر سے جو ہے کراچی کے پرانے منجے ہوئے جو ایس ایچ اوز ہیں، انہوں نے بھی جو ہے بالواسطہ یا براہ راست طور پر رابطوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے، یعنی انہیں بنک پڑ چکی ہے کہ نئے متوقع جو کوتوال شہر ہے وہ منیر شیخ بننے جا رہے ہیں، اس لیے جو ہے گڑ پر مکھیوں کے چکر لگانے کا، بنبنانے کا کہتے ہیں کہ سلسلہ جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے، یہ کہنا ہے پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اسی کے ساتھ ناظرین چاہتا ہوں اللہ حافظ۔